पिछले दिनों यूके के अंदर राइट्स चल रहे थे, एंटी मुस्लिम यानी इस्लामोफोबिया था, और साथ ही साथ इमिग्रेशन के खिलाफ भी राइट्स चल रहे थे, जिसके अंदर पेट्रोल बम फेंके गए, तोड़फोड़ की गई, मुसलमानों को जदोकोब किया गया। अब उसके केसेस आगे चल रहे हैं और केसेस बड़ी तेजी से चल रहे हैं। पाकिस्तान की तरह नहीं है कि केसेस सुसरवी का शिकार हो। बेलफास्ट मैजिस्ट्रेट्स कोर्ट के अंदर जस्टिस फ्रांसिस रेफटी हैं, 2 बेल के केसेस उनके सामने आए, एक 18 साला जो है कैमरन आर्मस्ट्रॉन्ग का, और एक 33 साला कॉलिन मनीपेनी का। जो आर्मस्ट्रॉन्ग का केस था उसके अंदर उनके वकील ने कहा कि देखिए मेरे जो क्लाइंट है वो तो उधर आसपास पेरिफेरी में वैसे देखने गए थे कि क्या हो रहा है। तो जज ने जवाब दिया कि इस तरह के वाकयात के अंदर जहां तोड़फोड़ हो रही हो, जहां पेट्रोल बम फेंक के जा रहे हो, वहां आसपास होना भी उस चीज के अंदर मुलव्वस होने के मुतरादिफ होगा। यानी किसी भी तरीके से बेल ग्रांट नहीं की जा सकती सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि वो आसपास देखने आए हैं। किसी तरीके से ऑब्जर्वर भी उन लोगों से अलग नहीं किया जा सकता जो लोग जो है वो इस तमाम सूरत हाल में इन्वॉल्व थे। अब इसको जरा पाकिस्तान के तनाजुर में देखते हैं। 9 मई हुआ, बहुत सारे लोग जेलों में बंद हैं, बहुत सारे वर्कर्स जेलों में बंद हैं, बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान के ऊपर FIRs कटी हुई हैं, और या आर या पार सूरत हाल अभी तक नहीं हुई है, जिसकी वजह से एक कंफ्यूजन है। एक तरफ कहा जा रहा है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बेसिस पे किया जा रहा है, CCTV फुटेज लाएं और साथ जुडिशल कमीशन बनाएं। दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि बाकायदा तौर पर मुनज़्ज़म साजिश के तौर पर यह सारी सूरत हाल की गई। और इमरान खान साहब का यह कहना कि GHQ के बाहर जो एहतजाज का कहा था मैंने, वो एतराफ जुर्म के तौर पर लिया जाए। सो ये सारी सूरत हाल है। मेरे साथ इस टाइम पर मुर्तजा सोलंकी साहब भी मौजूद हैं, माजिद निजामी साहब भी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने ज्वाइन किया। सोलंकी साहब, आपसे ही स्टार्ट करेंगे। ये जो यूके वाली सिचुएशन है, वहां तो धड़ाधड़ जो है केसेस के रिजल्ट सामने आ रहे हैं, बेलें कैंसिल हो रही हैं, बेलें ग्रांट नहीं हो रही हैं। हम यहाँ अभी तक फंसे हुए हैं 1 साल बाद। सोलंकी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी अच्छी मिसाल दी जज राफटी की। उसने उस 18 साल नौजवान से बेलफास्ट में पूछा, जिसने कहा कि जी मैं तो बस ऐसे ही वहां पर मौजूद था, और ये भी कहा कि मेरी बहन ने कहा था कि तुम वापस आ जाओ, वहां पर कुछ गड़बड़ हो रही है। और यही उसके जो वकील थे उन्होंने कहा कि जी इन्होंने तो कुछ नहीं किया। तो जज साहब ने कहा कि इस तरह की सूरत हाल में ये जरूरी नहीं है कि आप ईंट फेंकें या पेट्रोल बम फेंकें। वहां पर आपका एक पुरतजस्सुस मुशाहिदा करने वाले के हैसियत से भी जुर्म बनता है, उस इलाके में मौजूदगी भी। वहां पर ऐसी क्या चीज हो रही थी जो यहाँ पर आप तशरीफ लाए, जबकि आपको पता है कि यहाँ पर जो है वो एक पब्लिक डिसऑर्डर है। और आप देखें कि जो महकमा इंसाफ है बरतानिया का, उन्होंने क्राइम प्रोसिक्यूशन ने जो 24-24 घंटे लंबी मुद्दत की अदालतें खोलकर, इससे पहले भी किया था कुछ साल पहले, अब भी किया। फ्रांस ने भी यही किया, अमेरिका ने 6 जनवरी पे जो कैपिटल हिल पे जो हमला था उसमें भी किया। ये मगरिब की मिसालें देना इसलिए भी जरूरी है कि हमारे यहाँ हमारे मुल्क में कुछ लोग मगरबी जमहूरियत की मिसालें देकर और इंसानी इजहार राय की आजादी और पुरअमन एहतजाज के नाम पर पुरतशद्दुद जो सरगर्मियां हैं उनका दिफा करते हैं। आप अपनी मिसाल ले लें 9 मई की, जिसको 14-15 माह हो चुके हैं। आपके पास ओपन सोर्स की वीडियो मौजूद है जिसमें इनके लीडर्स गए, जिसमें खुद खान साहब ने कहा कि देखें अगर आप रेंजर्स इस तरीके से मुझे पकड़ेगी तो फिर आप क्या समझते हैं कि रद्द-ए-अमल नहीं होगा। उनके रिश्तेदार, उनकी बहनें, उनका भांजा, उनके टॉप लीडर्स, उनकी जो इन्फ्लेमेटरी जो गुफ्तगू है, सब कुछ मौजूद है। लेकिन आप ये देखें, न फौजी अदालतों की सजा को पर अमल होने दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, न जो आपकी इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालतें हैं उनसे कोई बड़ी कन्विक्शन हुई है। I'll get back to you on this point. माजिद निजामी साहब, अब जरा फ्लिप साइड पर देखते हैं। क्या यूके को, जहां आइन लिखा नहीं हुआ लेकिन आइन के मुताबिक चीजें चलती हैं, या आइन लिखा हुआ है लेकिन आइन के मुताबिक चीजें नहीं चलती हैं, वहां किसी भी तरह का कोई राइट करना, उसकी पेरिफेरी के अंदर होना भी उस राइट के अंदर शमूलियत के मुतबादिल या मुतरादिफ हो गया एक तरह से। वो मुतबादिल नहीं है इस चीज का कि आप उधर थे या आपने पेट्रोल बम फेंका या आपने नहीं फेंका, वो बात पीछे रह गई। आप उधर हैं तो इसका मतलब है कि आप जो है वो आपकी बेल कैंसिल कर दी जाएगी या नहीं, ग्रांट ही नहीं की जाएगी।
اب یہاں پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان میں ہم لوگوں کو تو ویسے ہی شوق ہو جاتا ہے، کچھ بھی ہو تو 10 لوگ دیکھنے آ جاتے ہیں، 100 لوگ جمع ہو جاتے ہیں کسی بھی صورتحال میں. اگر پاکستان پہ یہ امپلیمنٹ کرنے لگے ہیں تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جو کہ واقعی میں دیکھنے ہی آئے ہوں گے وہ بھی پکڑے جائیں گے؟ اور اسی طرح کی پلی بہت سارے لوگ لے رہے ہیں 9 مئی والے واقعے کے حوالے سے کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا، ہمارے بچے نے تو کچھ نہیں کیا، یا ہمارے رشتہ دار نے تو کچھ نہیں کیا، وہ تو صرف ادھر موجود تھا. اب ان دونوں کو کمپیئر کریں تو پاکستان پہ کیسے امپلیمنٹ کریں اسے؟ جی بہت شکریہ. بالکل 9 مئی کا معاملہ ایک انتہائی حساس نوعیت کا معاملہ ہے کہ جس کی غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے اور ایک ایک ملزم کو اس کے سزا ضرور ملنی چاہیے. پہلی دفعہ ریاست کو بھی یہ بھگتنا پڑ رہا ہے. پہلے تو عوام اس چیز کو روز بھگتتے تھے، اب ریاست بھی اس چیز کا نتیجہ لے رہی ہے کہ یہاں پہ قانون کے حوالے سے جو سست روی ہے وہ. اب میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گا جس کو چاول کے ایک دانہ آپ شمار کر لیں. جنا ہاؤس کی FIR اگر ہم پڑھیں جو 96/23 FIR ہے جو کہ سب سے اہم ترین FIR ہے. اب اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے اس حوالے سے مختلف نام ہے، اس میں علی امین گنڈا پور کا نام بھی ہے کہ انہوں نے حکم دیا کہ جاؤ اور عسکری اداروں کی جو ہے نا وہ اینٹ سے اینٹ بجا دو، ان کو برباد کر دو. اس طرح کے ورڈز لکھے ہوئے ہیں. اب وہی علی امین گنڈا پور ایپیکس کمیٹی کے اندر تمام عسکری اداروں کے سربراہان کے سامنے وزیر اعظم کے سامنے موجود ہوتے ہیں، تبادلہ خیال ہوتا ہے، سلام دعا ہوتی ہے، مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوتا ہے. اس کے بعد وہ اپنے گھر چلے جاتے ہیں. لیکن وہ آدمی جو وہاں پہ کارکن موجود تھا وہ 15 مہینے سے جیل میں ہے. پھر FIR کے اندر لکھا ہوا ہے کہ میاں محمود الرشید اور میاں اسلم اقبال یہ وہ لوگ ہیں جو 3 دفعہ MP اور وزیر رہ چکے ہیں کہ اپنے ہاتھوں سے اسلحے سے فائرنگ کی اور بندے مار دیے. اب پروسیکیوشن نے پنجاب حکومت کی نااہلی ہے کہ انہوں نے یہ لکھ تو دیا لیکن اب اس کو عدالت میں کسی نے ثابت بھی تو کرنا ہے، اس کا کسی کو نہیں پتا. اور جب پھر یہ سب سے اہم ترین FIR ہے جس کی میں آپ کو حالت بتا رہا ہوں. اور اب ہم یہ توقع رکھیں کہ اس دن جو دنگے فساد ہوئے اس کے ملزموں کو سزا ملے گی تو بڑا مشکل لگتا ہے. پھر یہ ہے کہ پنجاب نے خود پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ یہ ہم نے ایک پراپر انویسٹیگیشن کی ہے کہ کس نے کس کو کتنی کالز کی. اس میں مراد راز صاحب کا بھی نام تھا کہ جی انہوں نے اتنی زیادہ کالز کی، پتہ نہیں 50 تھی. لیکن ابھی تو کچھ ہو نہیں سکا. تو ایک جگہ پروسیکیوشن کی ویکنس ہے، دوسری جگہ آبویسلی یہ ہے کہ ویک FIR یا پروو نہیں کر سکنا. لیکن سولنگی صاحب لیٹ می بی دی ڈیولز ایڈوکیٹ. انفارچونیٹلی UK کے اندر اور پاکستان کی صورتحال میں ذرا یہ ڈفرنس ہے کہ یہاں پہلے بھی کیونکہ PTI کہتی ہے ہمارے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، CCTV فوٹیج لائیں، اس کی جوڈیشل کمیشن بنائیں. اور تو اگر اس تناظر میں دیکھا جائے اور ان کے زاویے کو دیکھا جائے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی ہے، برطانیہ کے اندر پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہوتی. تو پھر یہ جو ہے وہ موازنہ کیسے ہوگا؟ CCTV فوٹیج عمران خان مانگ رہے ہیں اور ایک دفعہ نہیں کئی بار انہوں نے مانگ لیا. CCTV فوٹیج اور جو بھی ایویڈنس ہوتا ہے وہ کورٹ آف لا میں پیش ہوتا ہے، پروسیکیوشن پیش کرتا ہے اور جو ڈیفینس کے جو وکلا ہیں وہ اس ایویڈنس کو دیکھتے ہیں. کسی سیاسی لیڈر کو، خاص طور پر کسی ملزم کو جس پر خود سنگین مقدمات ہوں، اس کا یہ حق نہیں پہنچتا کہ جیل کی کھولی میں بیٹھ کے اسٹیٹ سے کہے کہ جی آپ مجھے ایویڈنس دکھائیں. اور جوڈیشل کمیشنز کی جو بات کر رہے ہیں تو برطانیہ میں کتنی جوڈیشل کمیشنز بنی ہیں؟ ایک بھی نہیں بنی. جن لوگوں کا ایویڈنس موجود تھا، فوٹیج موجود تھی، کسی قسم کا ایویڈنس موجود تھا، عدالت نے 24 گھنٹے لگا کر ان کو فوری طور پر سزائیں دی ہیں. کسی کو موت کی سزا نہیں دی ہے. اصل بات یہ نہیں ہے کہ آپ سنگین سزا دیں، اصل بات یہ ہے کہ سزا کو یقینی بنائیں اور یہ دوبارہ نہ ہو سکے. رائٹ.